अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िना से बचने वाले एक बुज़ुर्ग का सबक आमोज़ वाक़या। हज़रत इब्न अब्बास हज़रत कौब बिन अहबार से नकल करते हैं कि उन्होंने बताया, बनी इसराइल में एक अव्वल दर्जे का वली था जो इबादत में मुनफरिद मकाम रखता था। ये एक अरसे तक अपनी खानका में इबादत करता रहा। उसके पास रोजाना सुबह और शाम बादशाह वक्त हाजिरी देता था और उससे पूछा करता था कि आपकी कोई ज़रूरत है। तो वो जवाब देता, अल्लाह मेरी ज़रूरत को खूब जानता है। अल्लाह ताला ने इस आबद की खानगा पर अंगूरों की एक बेल उगा दी थी जो हर रोज़ एक अंगूर उठाती थी। जब इस आबद को प्यास लगती तो वो अपना हाथ आगे बढ़ाता तो पानी उबल पड़ता था। ये उस पानी को पीकर प्यास बुझा लेता था। इसी तरह एक तवील अरसा गुजर गया। एक मर्तबा इस आबद के पास मगरिब के वक़्त एक औरत गुजरी जो नहायत हसीन व जमील थी। इस औरत ने पुकार कर कहा, ए अल्लाह के बंदे। इस बुजुर्ग आबद ने कहा, लब्बाइक। ये सुनकर वो औरत कहने लगी, क्या तुम्हें तुम्हारा रब देख रहा है? उसने फरमाया कि वो अल्लाह एक है, कहार है, हय्युल कय्यूम है, दिलों के असरार से वाकिफ है, जो कब्रों में है उनका उठाने वाला है। औरत ये सुनकर कहने लगी, मुझसे मेरा शौहर दूर है, इसलिए मुझे एक रात के लिए अपने पास ठिकाना दे दो। बुजुर्ग ने ये सुनकर इस औरत को कहा, ऊपर आ जाओ। बस वो औरत ऊपर चढ़ गई, इस बुजुर्ग की खानकाह में पहुंच गई। वहां पहुंचते साथ ही इस औरत ने अपने जिस्म से कपड़े उतार फेंके और नंगी खड़ी हो गई और इस आबद के सामने अपना नंगा बदन जाहिर कर दिया। ये मंजर देखकर इस आबद ने अपनी आंखें बंद कर ली और फरमाया, तू तबाह हो जाए, अपने आप को ढांप ले। ये सुनकर उस औरत ने जवाब दिया, तेरा क्या जाता है, अगर तू आज रात मुझसे फायदा उठा ले। तो बुजुर्ग ने सुनकर अपने नफ्स से मुखातब होकर कहा, ए नफ्स तू क्या कहता है? नफ्स कहने लगा, अल्लाह की कसम मैं तो फायदा उठाऊंगा। ये सुनकर बुजुर्ग नफ्स से मुखातब हुआ, कहने लगा, तू तबाह हो जाए, तू गंधक के दोजक के कीड़े मांग रहा है, आग की पाट मांगता है, मेरी अरसा की इबादत ज़ाया करना चाहता है। फिर कहने लगे, हर जानी की बख्शिश नहीं और उसका अजाब मिटने को नहीं। मैं डरता हूँ कि अल्लाह ताला तुझ पर ऐसा नाराज हो कि फिर कभी राजी ना हो। लेकिन इस बुजुर्ग के नफ्स ने इस औरत के मतल्ले खूब बहकाया। तो बुजुर्ग ने नफ्स से मुखातब होकर फिर कहा, तेरे सामने दुनिया की छोटी आग पेश करता हूँ, अगर तू इसको बर्दाश्त कर गया तो इस रात इस लड़की से नफा हासिल कर लूंगा। हजरत काब बिन अहबार फरमाते हैं कि उस बुजुर्ग ने ये कहने के बाद चिराग को तेल से भर दिया और बत्ती को मोटा कर दिया। इस मंजर को वो औरत भी देख रही थी और इस बुजुर्ग ने अपने नफ्स से गुफ्तगू भी सुन रही थी। फिर इस बुजुर्ग ने चिराग को जलाने के बाद अपना हाथ इस जलती बत्ती पर रख दिया। ये बत्ती जल रही थी लेकिन इस बुजुर्ग के हाथ को नहीं जलाती थी। ये देखकर बुजुर्ग चीख कर कहने लगा, तुझे क्या है, जलाती क्यों नहीं? तो वो बत्ती इसका अंगूठा खा गई, फिर इसकी उंगलियां खा गई, फिर इसका हाथ खा गई। ये मंजर देखकर इस औरत ने जोरदार चीख मारी और दुनिया से कूच कर गई। फिर इस बुजुर्ग ने इस औरत के जिस्म को उसके कपड़ों से ढांप दिया। जब सुबह हुई तो इब्लीस अलैन ने चीख कर कहा, ए लोगो, फलां बेटी से फलां आबद शख्स ने जना किया है और जना करने के बाद उसको कत्ल कर दिया है। चुनाचे जब यह खबर बादशाह तक पहुंची तो बादशाह अपना लश्कर और रया के साथ सवार हुआ और अबादत खाने तक पहुंच गया जहां वो राहब अबादत किया करता था। वहां पहुंचकर बादशाह जोर से चीखा तो आबद ने इसको जवाब दिया। बादशाह ने आबद से पूछा कि फलां की बेटी फलां कहाँ है? आबद ने कहा, यहीं पे मेरे पास मौजूद है। बादशाह ये सुनकर आबद से कहने लगा, इसको कहो कि वो मेरे पास आए। बुजुर्ग ने कहा, वो मर चुकी है। ये सुनकर बादशाह कहने लगा,
چونکہ وہ زنا کے لیے رضامند نہیں ہوئی، حتیٰ کہ تو نے ایک جان کو قتل کر دیا جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ پھر بادشاہ نے غضبناک ہو کر اس عبادت خانے کو گرا دیا اور عابد کی گردن میں زنجیر ڈالی، اسے گھسیٹنے لگا۔ عورت کی لاش کو وہاں سے اٹھا دیا گیا، اس عبادت خانے کو گرا دیا گیا۔ اس وقت کے لوگوں کو دستور تھا کہ زانی کو آرے کے ساتھ چیر دیا کرتے تھے۔ عابد کا ہاتھ جو رات کے واقعے میں جل گیا تھا، اسے عابد نے ہاتھ کی آستین میں چھپایا ہوا تھا۔ اب وہ عابد واقعے کی حقیقت کسی کو نہیں بتا رہا تھا۔ چنانچہ آرے کو عابد کے سر پر رکھا اور جلادوں کو حکم دیا کہ آرا چلا دو۔ چنانچہ حکم ملتے ہی جلادوں نے تکمیل کی اور آرا چلا دیا۔ عابد کے دماغ تک پہنچا تو اس کی آہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی، سے کہو کہ کچھ نہ بولو، میں تیرا صبر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے صدمے نے میرے عرش برادروں کو، میرے آسمان کے مکینوں کو رلا دیا ہے۔ مجھے میرے غلبے اور جلال کی قسم، اگر اس عابد نے دوسری مرتبہ آواز نکالی تو میں آسمانوں کو زمینوں پر گرا دوں گا۔ چنانچہ اس عابد نے دوسری مرتبہ آہ نہیں نکالی اور نہ کوئی بات بتائی، حتیٰ کہ اس حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ جب وہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس مردے عورت میں روح ڈالی جو عابد کا عمل دیکھ کر دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ تو عورت نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اللہ کی قسم یہ مظلوم ہو کر فوت ہوا ہے، اس نے زنا نہیں کیا، میں ابھی تک کنواری ہوں۔ اس کے بعد اس عورت نے گزشتہ رات سارا واقعہ لوگوں کے سامنے نقل کیا۔ تو یہ سن کر جب لوگوں نے اس کا ہاتھ نکالا تو جیسا لڑکی نے بتایا تھا ویسا ہی جلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے، اگر ہمیں علم ہوتا کہ اصل حقیقت کیا ہے تو ہم کبھی بھی اس کے جسم کو نہ چیرتے۔ عابد 2 ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا۔ لڑکی بھی جیسے پہلے مردہ تھی ویسے ہی ہو گئی۔ پھر دونوں کو دفنانے کے لیے قبریں کھودی گئی تو اس میں کستوری، عنبر، کافور کی خوشبوئیں مہک رہی تھی۔ پھر ان کا جنازہ پڑھنے کے لیے ان کی میتوں کو لایا گیا تو ان کو آسمانوں سے کسی نے منادی کی، صبر والحتا نسلی علیہ الملائکات۔ ترجمہ، صبر کرو یہاں تک کہ فرشتے ان کا جنازہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد لوگوں نے ان کا جنازہ پڑھا اور دفن کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی قبر پر چمبیلی کو اگایا۔ لوگوں نے ان کی قبر پر تختہ دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بہت بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ عز و جل کی طرف سے اپنے بندے اور اپنے ولی کی طرف سے میں نے اپنے عرش کے نیچے ایک منبر لگایا اور اپنے فرشتوں کو گواہ بنایا کہ میں نے جنت الفردوس کی 50,000 عورتوں سے اس ولی کا نکاح کیا اور میں اپنے فرما برداروں اور مقربین کو ایسے ہی انعام و کرام سے نوازتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔